अस्सलाम वालेकुम जी, जेके पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। मुस्लिम लीग नून की जानिब से लंदन में हंगामी बुनियादों पर इजलास तलब कर लिया गया है और ज़राए का बताना है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब आज रात लंदन के लिए रवाना होने जा रहे हैं और इजलास में शिरकत करेंगे। इस हवाले से बताया यह भी जा रहा है कि साबिक वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ पर इस वक्त आम इंतखाबात के लिए दबाव डाला जा रहा है। ये दबाव कौन डाल रहा है और क्या 20 तारीख से पहले यानी इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च से पहले क्या मौजूदा हुकूमत इलेक्शन का ऐलान करने जा रही है, मैं इनसाइड स्टोरी आपको बताने जा रहा हूं। साथ ही साथ आपको इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से जो लेटेस्ट डेवलपमेंट, जो लेटेस्ट खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं, वो भी आपको बताऊंगा कि अगर इमरान खान साहब को लॉन्ग मार्च से पहले गिरफ्तार या फिर नज़रबंद कर लिया जाता है तो उसके बाद हिकमत अमली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या होगी। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौन लीड करेगा इमरान खान साहब की जगह। इनसाइड स्टोरीज मेरे पास मौजूद हैं जो कि आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। अगर आप मेरे इस चैनल और पेज पर नए हैं तो मेरा चैनल और पेज सब्सक्राइब और फॉलो कर लीजिए ताकि हमारी इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। सबसे पहले बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के लंदन में तलब किए गए इजलास के हवाले से। ज़राए का बताना है कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से हंगामी बुनियादों पर यह इजलास लंदन में तलब कर लिया गया है, जिसमें ज़राए का यह भी बताना है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब आज रात लंदन के लिए रवाना होने जा रहे हैं। और यह भी बताया जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून के बाज़ अरकान की जानिब से नवाज शरीफ साहब को बार बार ये मशवरे दिए जा रहे हैं कि मौजूदा सूरत हाल में अगर आम इंतखाबात की तरफ चले जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि जो मुआशी फ़ैसले इस वक्त हुकूमत की जानिब से किए गए हैं तो इससे जो मुस्लिम लीग नून की साख है, मुस्लिम लीग नून की जो इस वक्त पोजीशन है उस पर उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पड़ रहा है और महंगाई की जो सूरत हाल है वो भी दिन ब दिन उसमें इजाफा होता चला जा रहा है। तो उस तनाजुर में बाज़ अरकान की जानिब से नवाज शरीफ साहब से ये कहा गया है कि नून लीग को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है मौजूदा सूरत हाल में और पार्टी का जो इस वक्त इमेज है बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रहा है। तो अगर हम इंतखाबात की जानिब चले जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बाज़ अरकान की जानिब से नवाज शरीफ साहब को मशवरा दिया गया है। ज़राए की जानिब से इस बात की तस्दीक की जा रही है। साथ ही साथ जो इस्लाहात करनी थी इलेक्शन से मुतालिक, जिसके लिए कहा जा रहा था कि आने का मकसद ही हुकूमत में यही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग और दीगर जमातों का मुबैना तौर पर यह इल्ज़ाम लगाया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। लेकिन इस वक्त जो खबरें आ रही है उसके मुताबिक बाज़ मुस्लिम लीग नून के जो अरकान हैं उनकी जानिब से इस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है कि अभी तक इस्लाहात क्यों नहीं की जा रही, क्यों तातुल का शिकार हैं, क्यों वो काम नहीं किए जा रहे जिसके लिए हुकूमत में हम आए थे और इस्लाहात के ऊपर डिले क्यों किया जा रहा है, इस बात पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। अच्छा जी, इसके साथ साथ जो इस तमाम तर सूरत हाल में अहम खबर है वो ये है कि चूंकि इस वक्त इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बहुत ज़्यादा दबाव है नून लीग पर और दीगर जमातों पर जो कि इस वक्त हुकूमत का हिस्सा है, तो इसलिए इस बात के इम्कानात बहुत ज़्यादा रोशन दिखाई दे रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से कोई भी ऐलान किसी भी वक्त किया जा सकता है। क्योंकि अगर इमरान खान साहब आ जाते हैं, जैसा कि उन्होंने कहा है कि 2 मिलियन यानी 20 लाख लोग होंगे, अगर 20 लाख नहीं भी होते, सिर्फ 5 या 6 लाख हो जाते हैं तो इस्लामाबाद फुल पैक हो जाएगा और उसके बाद फिर हुकूमत के लिए हुकूमत चलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। और अगर उस वक्त जब इमरान खान साहब यहाँ पर इस्लामाबाद आकर बैठ जाएंगे डी चौक पर या फिर किसी भी मकाम पर, तो फिर अगर कोई फैसला हुकूमत की जानिब से लिया जाता है तो बहुत बड़ी फतह तस्वुर की जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इस बात के चांसेस मौजूद हैं कि इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च से पहले ही कोई बड़ा फैसला आम इंतखाबात से मुतालिक कर लिया जाएगा। अच्छा जी, दूसरी जो अहम खबर है, जैसा कि मैंने प्रोग्राम के इब्तदाइये में आपको बताया
کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری اور نظر بندی سے متعلق تمام تر فیصلے کر لیے گئے ہیں اور اس بات کے اب قوی امکانات موجود ہیں کہ عمران خان صاحب کو 20 تاریخ سے پہلے اریسٹ یا پھر نظر بند کر لیا جائے گا۔ اور پولیس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ حکومت کی جانب سے مبینہ طور پر یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ پولیس کو یہ ہدایات جاری کر دی گئی ہے کہ پولیس الرٹ رہیں، تیار رہیں، کسی بھی وقت کریک ڈاؤن شروع کیا جا سکتا ہے اور جو اہم پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ خبر بھی اس وقت آ رہی ہے چونکہ جیسا کہ جو اندرونی کہانی پاکستان تحریک انصاف کے اجلاس کی گزشتہ روز سامنے آ گئی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ اگر عمران خان صاحب کو نظر بند یا گرفتار کر لیا جاتا ہے تو پورے پاکستان کو بند کر دیا جائے گا۔ جہاں جہاں لوگ ہوں گے، جن جن شہروں میں ہوں گے، مارکیٹوں کو، سڑکوں کو فل مکمل طور پر بند کر دیا جائے گا، کسی کو جانے نہیں دیا جائے گا، آمد و رفت بند کر دی جائے گی اور لوگ جہاں ہوں گے وہیں پر بیٹھ جائیں گے تب تک جب تک عمران خان صاحب کو رہا یا پھر ان کی نظر بندی ختم نہیں کر دی جاتی۔ یہ فیصلہ تو کر لیا گیا ہے۔ اچھا جی، اب جو ملین ڈالر کوسچن اس وقت یہاں پر یہ ریز کیا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو نظر بند کر دیا جاتا ہے، ان کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے، تو پھر عمران خان صاحب کی جگہ کون ایسا لیڈر پاکستان تحریک انصاف کے اندر موجود ہے جو کہ عمران خان صاحب کی جگہ لے سکتا ہے، ان کو ریپلیس کر سکتا ہے اور عمران خان صاحب کی جگہ اپنے پارٹی ارکان کو، رہنماؤں کو گائیڈ لائن، ہدایات جاری کر سکتا ہے؟ تو اس وقت جو نام سامنے آ رہا ہے وہ ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا۔ چونکہ شاہ محمود قریشی صاحب پارٹی کے وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں، عمران خان صاحب کے بعد ان کی پوزیشن ہے، تو ان کا نام لیا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی کی کمان عمران خان صاحب کی گرفتاری کے فوراً بعد سنبھال لیں گے اور وہ مکمل طور پر لوگوں کو پھر گائیڈ لائن بھی دیں گے، جو بھی کچھ ہوگا پھر پارٹی کو وہ لے کر چلیں گے اگر عمران خان صاحب کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے۔ لیکن اس وقت جو میں ذاتی طور پر فیل کر رہا ہوں، جو حالات ہیں، جو سرکمسٹانسز اس وقت ملک بھر میں بن چکے ہیں، جو اس وقت معاشی صورتحال ہے ملک کی، اس کے تناظر میں اگر دیکھا جائے، سیاسی ٹیمپریچر کو دیکھا جائے، پرکھا جائے، جانچا جائے، تو اس کے مطابق میرے خیال میں حکومت کی جانب سے 20 مئی سے پہلے کوئی نہ کوئی فیصلہ کر لیا جائے گا، جس سے دونوں کے لیے، اپوزیشن کے لیے بھی اور حکومت کے لیے بھی سیف ایگزٹ بھی ہو، کوئی درمیانی راستہ بھی ہو، یعنی دونوں طرف سے دونوں کو بیلنس کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ عمران خان صاحب کے بھی حق میں کچھ نہ کچھ ایسا ہو جس سے وہ مطمئن ہو جائیں اور لانگ مارچ کی کال واپس لیں، اور حکومت بھی ایسا کوئی فیصلہ کرے جس سے حکومت کو بھی سبکی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو یہ اس وقت موجودہ گراؤنڈ ریالٹی ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس حوالے سے آپ ذاتی طور پر کیا سمجھتے ہیں، کیا ہونے جا رہا ہے؟ اگر عمران خان صاحب گرفتار ہو جاتے ہیں تو آپ کے خیال میں کون عمران خان صاحب کی جگہ آ سکتا ہے، ان کو یہ پارٹی کو لیڈ کر سکتا ہے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں وہ نام ضرور بتائیے گا جو کہ اس وقت آپ کے ذہن میں گردش کر رہا ہے۔ ہمارے چینل اور پیج کو فالو اور سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ جہانگیر خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔